बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। आपने गुज़श्ता कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट से मुतल्लिक सुना था कि ख़वातीन को विरासत से महरूम कर दिया गया है। उन ख़वातीन को ख़ास तौर पे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपने भाइयों से विरासत के हवाले से हक़ नहीं मांगा था। इस हवाले से बड़ा आपको पता है कि एक शोर डाला गया कि जनाब सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट आ गई है, बड़ी जजमेंट आ गई है, और जिसमें औरतों के हकूक़ जो है वो विरासती हकूक़ सलब कर लिए गए हैं। इस तरह की गुफ्तगू जो है वो होती रही। बहुत सारे व्लॉग भी हुए, बहुत सारे लॉ के एक्सपर्ट जो थे उन्होंने इन हेस्ट वीडियोस बनाई और उसको अपलोड भी की। इस हवाले से आपने भी सुनी होंगी, मैंने भी देखी हैं। तो आज मैं आपको औरतों के हकूक़ उस जजमेंट में जो बयान किए गए हैं कि असल माजरा क्या है, असल हकीकत क्या है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये जनाब जो बुनियादी बात थी वो ये थी कि ख़वातीन को विरासती हकूक़ उनकी ज़िंदगी में ही लेना होंगे। ये जजमेंट का क्रक्स जो था वो बयान किया गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक पिटीशन सादात खान बनाम शाहिदुर रहमान वग़ैरह पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ 3 रुकनी बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर हुई। केस का उन्वान क्या था? सादात खान वर्सेस शाहिदुर रहमान वग़ैरह। पेशावर हाई कोर्ट के एक फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये अपील लगी और ये 3 जजेस के पास ज़ेरे समाअत थी। ठीक है जी। और दौरान समाअत जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि अगर विरासत के केस में माँ अपनी ज़िंदगी में अपने हक़ को चैलेंज न करे, बाद में औलाद अपनी माँ के हक़ लेने के लिए अदालत से रुजू नहीं कर सकते, अदालत में नहीं आ सकते। उनको कोई हक़ नहीं होता कि वो इस हवाले से जो है कोई तहर्रुक करें और अपनी माँ के हिस्से को बतौर माँ के वारिस के तौर पे वो क्लेम करें। तो इस हवाले से जब हमने केस का मुशाहिदा किया, मुआयना किया, उसको कंप्लीट देखा, तो बात कुछ और निकली। असल बात जो है जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ वो ये है कि जब भी किसी गैर मनकूला जायदाद को अगर बाप अपनी ज़िंदगी में अपनी औलाद के दरमियान हिब्बा कर दे, तमलीक कर दे या कोई ऐसी सूरत हाल जो है वो बना दे, तो अब वो औलाद जिसके सामने ये सारा कुछ हुआ उनको इल्म भी हो जाए उस हिब्बे का, उस तमलीक का, और वो इस इल्म के बावजूद उसको चैलेंज न करें, तो ऐसी सूरत में फिर वालिदैन के बच्चे, यानी कोई वालिद था, वालदा थी, तो वो उस हिस्से को क्लेम नहीं कर सकते। अब मेरी बात आप शायद थोड़ी सी पेचीदा बात हो गई हो, मैं आपको थोड़ा सा सलीस अंदाज में समझा देता हूँ। अगर वालिद अपनी जायदाद को अपने दीगर बच्चों के दरमियान हिब्बा या तमलीक कर दे और वो बेटी ने देखा कि वालिद ने अपनी जायदाद उसके भाइयों में हिब्बा या तमलीक कर दी है और उसको इस बात का इल्म था कि ये जायदाद मेरे वालिद ने अपने बेटों को तमलीक या हिब्बा कर दी है, और वो इस पर खामोश हो गई, अपने इल्म पर खामोश हो गई और अपने इल्म के होने के बावजूद उसको चैलेंज नहीं किया, तो इसे कहते हैं असूल रज़ामंदी। इसे क्या कहते हैं? असूल रज़ामंदी। तो जो असूल है, असूल रज़ामंदी, इसकी बुनियाद पर अब औलाद जो है वो चैलेंज नहीं कर सकती। अब मैं मिसाल आपको देता हूँ कि अगर मेरे वालिद ने अपनी जायदाद को मेरे दीगर भाइयों के दरमियान उनको जो है वो हिब्बा कर दिया, तमलीक कर दिया,
اور میں یہ دیکھتا رہا کہ میرے والد نے میری اپنی جائیداد کو میرے دیگر بہن بھائیوں کے درمیان تقسیم کر دی ہے اور وہ جائیداد مجھے نہیں دی، اور میں اس پر خاموش ہو گیا، میں نے خاموشی اختیار کر لی اور میں نے اس پہ کوئی ریزسٹنس نہیں دی، میں نے اپنے والد کے اس ایکٹ کو چیلنج نہیں کیا، تو اب ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ تو ایسی صورت میں مجھے یہ حق نہیں پہنچتا کہ والد کی زندگی کے بعد میں یہ جانتے بوجھتے ہوئے خاموش ہو گیا، میں نے خاموشی کر کے رضامندی دے دی، تو اس کا یہ مطلب سمجھا جائے گا کہ یہ اصول رضامندی کے تحت خاموش رہے، اور اب ایسی اولاد اس کو چیلنج نہیں کر سکتی۔ اب یہ کوئی انوکھا فیصلہ نہیں ہے، یا پہلا فیصلہ بھی نہیں ہے۔ اس سے پہلے جسٹس ناصر الملک جو چیف جسٹس آف پاکستان بھی رہے، انہوں نے اس پر ایک ججمنٹ دی، اور وہ لینڈ مارک ججمنٹ تھی اور وہ بنیادی ججمنٹ تھی، اور یہ ججمنٹ آئی تھی 2013 میں۔ جسٹس ناصر الملک نے جو اس اصول رضامندی پر ججمنٹ دی وہ دی تھی 2013 میں۔ اب 2013 کے بعد جو ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کی طرف سے فیصلے دیے گئے وہ اس ججمنٹ کی روشنی میں دیے گئے۔ اب یہ جو ججمنٹ آئی ہے وہ بنیادی طور پہ اسی ججمنٹ کی پیش رفت میں ہے جو 2013 میں دی گئی تھی، اصول رضامندی والی۔ اب اس کے بعد اس پہ بڑے فیصلے آ چکے، بڑی باتیں ہو گئیں، بڑا وہ ہو گیا، اور اس کے بعد میں آپ کو ایک اہم بات جو آپ کو بتانے کے لائق ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس آصف سعید کھوسہ اور جسٹس جمال مندوخیل، ان کے فیصلے جو ہے وہ موجود ہیں کہ میراث سے محروم کرنے کی خاطر کوئی لین دین غیر قانونی ہے۔ اب بات دوبارہ میں دہرا رہا ہوں، میراث سے محروم کرنے کی خاطر کوئی لین دین اگر ہوا ہے تو وہ غیر قانونی ہے، چاہے وہ 1000 سال پہلے ہی کیوں نہ ہوا ہو، اور اگر 1000 سال بھی گزر جائیں تو جو 1000 سال پہلے غیر قانونی فعل تھا سو وہ آج بھی غیر قانونی فعل ہے، اور وہ قیامت کی صبح تک غیر قانونی ہی رہے گا۔ اور عدالتیں اس حوالے سے جو ہے وہ مداخلت کرتی بھی آئی ہیں، مداخلت کر بھی رہی ہیں، اور آئندہ بھی مداخلت کرتی رہیں گی جب بھی کسی کو اس کے جائز حقوق سے محروم کیا جائے گا۔ تو اب آپ میری بات سمجھ چکے ہوں گے کہ ہر قانون وراثت کے اس پہ یہ فیصلہ لاگو نہیں ہوگا، صرف اس وقت یہ لاگو ہوگا جب ان کے علم میں ہو، اور یہ علم میں ثابت کرنا آپ کے علم میں ہے یہ کتنا مشکل کام ہے۔ مثال کے طور پہ دعویٰ دائر ہوا، دعویٰ دائر ہونے کے بعد انہوں نے وکالت نامہ دیا، وکالت نامے کے بعد وہ چلے گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات ان کے علم میں آ چکی تھی، انہوں نے وکالت نامہ دیا تھا کیس میں۔ اب کوئی اسٹامپ لکھا گیا، اسٹامپ پہ تحریر تھی، تحریر پہ سگنیچر تھے، دستخط تھے، انگوٹھا ثبت تھا، تو اس صورت میں بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ ان کے علم میں تھا، نالج میں تھا۔ انتقال پاس ہوا، انتقال میں شناخت اس شخص کی ڈال دی گئی جس کو محروم کیا گیا تھا، تو اب ایسی صورت میں کہ جناب ان کے علم میں تھا، تو اب آپ کیسے چیلنج کر رہے ہیں؟ آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے۔ تو یہ علم کی صورتیں ہیں، مختلف اور بھی صورتیں ہو سکتی ہیں علم میں ہونے کی خاطر، اس لیے یہ فیصلہ اس صورت میں ہوگا جب اصول رضامندی ثابت ہوگا، ادروائز جو عمومی قانون ہے وہی چلتا رہے گا۔